अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज ऑनलाइन भाई ने मंगवाई थी ये छोटे वाले भांजे के लिए प्ले गेम और बहुत ही ज़बरदस्त है बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए प्ले हाउस है ये। तो ये जो मेरी छोटी सिस्टर का बेटा है ना, ये वाले कार्टून तो ज़रूर देखता है बच्चों वाले। तो वहाँ पर इसने ये प्ले हाउस देखा और इसे बहुत अच्छा लगा कि बच्चे खुद बीच में अंदर जाकर प्ले हाउस के अंदर बॉल से खेल रहे हैं। तो बस फिर क्या था, इसने बड़े वाले मामू से फरमाइश कर दी कि मामू मुझे भी प्ले हाउस चाहिए ये वाला। तो भाई ने उसके लिए फिर ये प्ले हाउस ऑर्डर कर दिया था और खुशी की इंतहा देखें कि ये नहीं कर रहा कि कैंची से इसको काट कर खोले ना, वो मुंह से उतार उतार कर रैपर नीचे फेंक रहा था और खुश हुआ हुआ था कि मामू मेरे लिए इतना ज़बरदस्त गिफ्ट लाएं। तो बस उसकी खुशी देखें कि बस फ़ौरन से शूज़ उतार के तो खुद अंदर घुस गया था खेलने के लिए। और ये चेक करें आप। और बच्चों की बस यही गेम्स होती हैं, बच्चे इन्हीं कामों में खुश रहते हैं। तो आज मेरे डायलिसिस थे, तो डायलिसिस कराने के फ़ौरन बाद हम लोग गाँव के लिए निकल पड़े थे क्योंकि अगले डायलिसिस से पहले-पहले वापस भी आना था। क्योंकि भाई बाहर से आए हुए थे तो यहाँ पर गाँव वाला घर भी हमारा कंप्लीट हो चुका था। तो हमने कहा चलो ये कुछ दिन भाई के साथ यहाँ पर भी एंजॉय करते हैं। तो दोपहर को ना हम लोगों ने आते वक़्त दीना शहर का चाट खाया था, तो अभी शाम का टाइम था, इतनी भूख नहीं थी। तो ये फ्रीज़र में ही पड़ी हुई थी, तो ये भी हम साथ ही ले गए थे सीख कबाब का पैकेट। तो शाम के टाइम इतनी भूख नहीं थी, तो हमने कहा चलो ये साथ फ्राई कर लेते हैं, ये खा लेते हैं हल्का-फुल्का सा, क्योंकि रोटी वाली तो भूख थी नहीं किसी को क्योंकि हमने चाट जो खाया हुआ था। बाकी गाँव आने का ख़ास रीज़न ये था कि चाचू की बेटी की मंगनी थी, तो हमने इनवाइट किया हुआ था पूरी फैमिली को, तो इसलिए हमारा आना और ज़्यादा ज़रूरी था। क्योंकि हमारे चाचू भी हमारी हर गमी खुशी में पहुँचते हैं, तो फिर हमारा भी काम था कि मेरी सिस्टर की मंगनी थी, तो हमें भी खुशी थी कि चलो अच्छा है हम भी उसकी मंगनी में शामिल हो जाएँ। तो यहाँ अगले दिन नेक्स्ट टाइम था और सुबह मॉर्निंग का टाइम था, तो बस यहाँ पर हम लोग नाश्ता कर रहे थे। भाई ब्रेड, अंडे और मलाई ये सब चीज़ें सुबह मॉर्निंग में ही जाके ले आए थे, बाइक पे गए थे और जल्दी से जाकर ले आए थे। तो यहाँ पर हम लोग बिस्मिल्लाह मार्की होटल आए हुए थे, यहाँ पर इसकी मंगनी थी मेरी कज़न की, चाचू की बेटी की। और ये सारा कुछ उसके ससुराल वाले लेकर आए हुए थे जिसमें फ्रूट का टोकरा था, मिठाई का टोकरा था और ड्राई फ्रूट्स का टोकरा था। उसके अलावा सूट थे, गोल्ड की रिंग थी और बहुत कुछ था। बस अल्लाह ताला मेरी सिस्टर के नसीब अच्छे करे, आमीन सुम आमीन। और बस रस्म वगैरह करने के बाद फिर खाना वगैरह खुल गया था जी। कोरमा था और साथ में चिकन पुलाव था और इसके अलावा गाजर का हलवा था। सब खाना बहुत मज़े का था, बहुत अच्छी रस्म हुई थी। बस अल्लाह ताला मेरी बहन के नसीब अच्छे करे, आमीन। तो यहाँ पर जी अगले डे का मैं व्लॉग शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर नानू अम्मी ने हम लोगों की दावत रखी थी, तो ममानी यहाँ पर बना रही हैं लकड़ियों के चूल्हे के ऊपर रोटियाँ। और लकड़ियों के चूल्हे पे तो खाना बनता है, आप यकीन जाने वो तो छोड़ने का दिल नहीं करता। और भुना हुआ गोश्त बनाया हुआ था मेरी नानू अम्मी ने खुद अपने हाथों से। आप यकीन जाने इतना मज़े का खाना था ना कि मैं कहती हूँ बेशक हम लोग भी बनाती हैं खाना, लेकिन जो बड़े बुज़ुर्गों के हाथ में टेस्ट होता है ना, उसका ज़ायका ही अलग होता है। गाँव में तो आपको पता है कि अभी तक कितनी ठंड है, तो ये हीटर लिया था भाई ने। ये गाँव के लिए लिया है क्योंकि गाँव में बहुत ज़्यादा ठंड है, तो वहाँ पर तो हीटर के बगैर इंसान रह ही नहीं सकता। गैस तो हमारे गाँव में नहीं है, लेकिन ये कि बिजली पे हम हीटर चला सकते हैं। तो बस रात का टाइम था और कमरा हम लोगों ने अच्छा खासा गर्म कर लिया था और अब घुस गई थी मैं अपने कंबल के अंदर। और ये अगले दिन का मैं व्लॉग शेयर कर रही हूँ, सुबह मॉर्निंग का टाइम है और दोनों भाई भाई मिल के गए हैं जी, जाकर लेकर आए बाहर से नाश्ता। तो जल्दी-जल्दी से हम लोगों ने नाश्ता किया हलीम चने और पराठे के साथ। और मैं और भाभी ऊपर छत पर आ गए थे क्योंकि छत बहुत ज़्यादा गंदा हुआ हुआ था, क्योंकि हम लोग यहाँ रहते तो नहीं हैं।
لیکن جب بھی جا کر رہنا کرنا تو لازمی صفائی بھی ضروری ہے، اور بہت زیادہ گندا ہوا تھا تو بس میں پائپ سے پانی ڈال رہی تھی، اور جو بھابھی ہیں وہ وائپر سے پانی نکال رہی تھیں، تو فرش ہمارا بالکل صاف چمکدار ہو گیا تھا، اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گھر بنا ہے، اللہ نظر بد سے بچائے۔ بہت خوبصورت نقشہ ہے یہ ماشاءاللہ سے، اور بہت پیارا گھر بنا ہے۔ تو بس آج چھوٹی سسٹر آئی ہوئی تھی گاؤں میں، جن کی شادی کی ویڈنگ اینیورسری تھی، اور ہم لوگوں نے سوچا کیوں نہ اس کو سرپرائز کیا جائے۔ تو دونوں بھائی مل کر گئے اور جا کے جلدی سے لے آئے تھے کیک، اور پھر ہم نے کیک کٹ کروایا، تو چھوٹا والا میرا بھانجا کہنے لگا کہ میں کاٹوں گا کیک نا، تو پھر ہم نے کہا چلو ٹھیک ہے، ماں بیٹا دونوں مل کر آپ کیک کٹنگ کرو۔ تو اس طرح سے دونوں ماں بیٹے نے مل کر تو کیک کی کٹنگ کی، اور آپ یقین جانیں بہت مزہ آیا کیونکہ ہم چاروں بہن بھائی اکٹھے ہوئے تھے، صرف ایک بڑی آپی کی کمی تھی، وہ اس ٹائم ہم لوگ ظاہر چاروں گاؤں میں تھے، اور جو بڑی والی سسٹر ہیں وہ پنڈی میں تھیں، راول پنڈی میں، تو بس ان کو ہم بہت مس کر رہے تھے، اور چھوٹا دیکھیں کتنے مزے سے کھا رہا ہے، اسے بہت پسند آ رہا تھا، اور یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے جو اوپر والا فلاور ہے نا یلو والا وہ بھی میں ہی کھاؤں گا۔ تو بس جی یہاں پر ہم لوگ آ چکے تھے سین میں، بہت ہی مزے سے بیٹھے ہوئے تھے کیونکہ موسم بہت اچھا تھا، اور ٹھنڈ بھی بہت زیادہ تھی، اور میرا شہزادہ یہاں پر کھیل رہا ہے اپنی گاڑیوں کے ساتھ، اور انشاءاللہ گھر تو پورا کمپلیٹ ہو گیا ہے، لیکن ابھی کافی سامان لے کر آنا باقی ہے، تو انشاءاللہ جب سامان وغیرہ بھی آ جائے گا، فرنیچر بھی آ جائے گا، تو پھر میں آپ کو پورے ہوم ٹور کراؤں گی اپنے گھر کا۔ تو یہ میرے چاچو آئے ہوئے تھے کراچی سے، تو یہ بھی ہمارے گھر میں آئے ہوئے تھے، جب تک ہم لوگ گاؤں میں رہے ہیں تو یہ روزانہ ڈیلی آتے تھے ہمارے گھر میں، اور بہت ہمیں مزہ آتا تھا۔ تو یہاں پہ فرش وغیرہ دھو کر ہم نے صاف کر لیا تھا اوپر چھت کا، تو ہم لوگ اوپر چھت پہ بیٹھے ہوئے تھے، ساتھ ساتھ مالٹے کھا رہے تھے، اور ساتھ ساتھ بیٹھے ہوئے ہم لوگ باتیں کر رہے تھے، باپی میں اور سسٹر ہم تینوں، اور یہ میرا پیارا معصوم سا شہزادہ کارٹون دیکھ رہا تھا بیٹھ کر، اور اس کا دل نہیں لگتا گھر میں، جب بھی یہ اپنے گھر میں اور ہم لوگ راولپنڈی میں ہونا تو بار بار کہے گا چھوٹے والے ماموں کو کہ شانی ماموں آپ آ جاؤ نا، اپنی گاڑی لے آؤ، ہمیں آ کے لے جاؤ، مطلب پتہ نہیں کیوں اس کا دل نہیں لگتا گھر میں، یہ ہماری طرف بہت خوش ہوتا ہے، اور اس بچے کو ہم سب نے بہت لاڈ پیار دیا ہے، مطلب اور بھی ہمارے خاندان میں بچے ہیں، پر ہم نے سب سے زیادہ اس بچے کا کی ہے، بہت زیادہ پیار کیا ہے، اور وہ بھی ہمارا بہت زیادہ کرتا ہے۔ تو یہاں پر دن کا ٹائم تھا تو ہم نے کھانا نہیں بنایا تھا، کیونکہ صبح جو حلیم لے کر آئے تھے نا ناشتے کے لیے بھائی، وہ بھی اتنی ساری پڑی ہوئی تھی، تو ہم نے کہا پھر کھانا بنا کر کیا کرنا ہے، تو جی یہاں پر میں اوون میں رکھ رہی تھی، حلیم کو گرم کر رہی تھی، اور ساتھ میں بھابھی نے بنا لی تھی پتلی پتلی سی چپاتیاں، اور کیونکہ میرے منہ کا ذائقہ ٹھیک نہیں تھا تو میں نے اپنے لیے نا ایک انڈا فرائی کر لیا تھا، وہ بھی بغیر ٹماٹر اور ہری مرچوں کے، کیونکہ اس ٹائم گھر میں کوئی بھی نہیں تھا جب میں بنا رہی تھی، تو یہ لوگ بعد میں آئے تھے، چاچو اور دونوں بھائی، یہ تینوں باہر گئے ہوئے تھے، تو بس کھانا شانا کھا لیا تھا ہم لوگوں نے، اور پھر ڈریسز کا مسئلہ تھا تو ہمیں واپس بھی پہنچنا تھا کیونکہ ڈریسز کروانے تھے، تو ابھی ہمیں بھوک لگی ہوئی تھی بہت زیادہ، تو ہم یہاں رک گئے تھے باوری ریسٹورینٹ میں، اور اگر میرے ڈیلیسس کا مسئلہ نہ ہوتا تو ہم کچھ دن اور گاؤں میں رہ لیتے، لیکن میرے ڈیلیسس بھی امپورٹنٹ ہیں تو وہ لازمی کروانے ہوتے ہیں، تو پھر میں نے اپنے ڈاکٹر کو کال کی کہ ظاہر ہے آج منگل کا دن تھا، میرے صبح مارننگ میں ڈیلیسس ہونے تھے جو میں نہیں کروا سکی تھی، تو پھر میں نے انہیں کال کر کے تو اپنی ٹائمنگ تھوڑی سی آگے کروا لی تھی، اور ہماری ڈاکٹر بہت اچھی ہیں جو ہماری پیشنٹ کا بھی بہت زیادہ خیال رکھتی ہیں، ظاہر ہے ہماری بھی مجبوری ہوتی ہے کہیں نہ کہیں جانا پڑے تو ہم لوگ اپنی ٹائمنگ آگے پیچھے کروا لیتے ہیں۔ تو یہ تھا میرا چھوٹا سا व्लॉग، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئے گا، اور اپنا بھی خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ۔